कैसर ऑगस्टस की तरफ से यह हुक्म जारी हुआ कि सारी दुनिया के लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली इस्म नवीसी सूरिया के हाकिम कॉर्नियस के अहद में हुई और सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने शहर को गए। बस यूसुफ भी गलील के शहर नासरत से दाऊद के शहर बैतलहम को गया जो यहूदिया में है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो हामला थी नाम लिखवाए। जब वो वहां थे तो ऐसा हुआ कि उसके वज़ाए हमल का वक्त आ पहुंचा और उसका पहलौठा बेटा पैदा हुआ और उसने उसको कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा, क्योंकि उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आकर खड़ा हुआ और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकयक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक गरोह खुदा की हमद करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुलह। जब फरिश्ते उनके पास से आसमान पर चले गए तो ऐसा हुआ कि चरवाहों ने आपस में कहा कि आओ बैतलहम तक चलें और ये बात जो हुई है और जिसकी खुदावंद ने हमको खबर दी है देखें। आमीन आमीन आमीन। ये हवाला जो पढ़ा गया है ये अंजील का एक थीम है, ये मरकजी आयत है जिससे हमें पता चलता है कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह की विलादत कहाँ हुई, किस जगह पर पैदाइश हुई, क्या पहना गया, किसको खबर दी गई, किसने खबर दी और कब दी और कौन आया और किन्होंने सजदा किया। ये सारी तारीख लूका रसूल ने अपनी अंजील में वाज़े तहरीर कर दी है। अगर किसी को अंजील की समझ नहीं आती, मसीह की पैदाइश की समझ नहीं आती, तो उसको इस हवाले की जरूरत है। आज अगर किसी को मसीह की पैदाइश के मतलब का पता नहीं, तो उसे इस हवाले से आप तो आरफ दे सकते हैं, मुतारफ करवा सकते हैं कि ये हवाला पढ़ लीजिए, आपको समझ आ जाएगा इस बात का कि कहाँ हमारा खुदावंद खुदा पैदा हुआ, कौन हमारे खुदावंद की माँ बनी, कमवारी से पैदा हुआ, और कौन है जो सजदा करने आए, और किसने खबर दी, कहाँ से ये मैसेज आए। आमीन। यह दर्ज है और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ। फरिश्ता कहाँ से आया? कोई नजदीक से, देहात से? फरिश्ते आसमान से आते हैं। और किन के गिर्द आ खड़ा हुआ? चरवाहों के। और ये वो चरवाहे हैं जो अपनी जात में पूरी दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसमैन के जो चुनिंदा चरवाहे थे, जो के अकॉर्डिंग टू सीजन जगह जगह जाते और उनकी बकरियां चराते थे, उनकी भेड़ बकरियां ले जाते और चराते थे। जब भेड़ के बाल कटने की बारी आती वो उनको ले जाते, उनके काटते। यानी वो मुसलसल ऐसे चरवाहे थे जो हर एक जगह को जानते थे, किस जगह कब ज्यादा चारा होगा, किस जगह का मौसम भेड़ बकरियों के लिए अच्छा होगा। ये वो चरवाहे हैं। ये आम चरवाहे नहीं जो सिर्फ एक देहात के हों, ये पूरी दुनिया के लोगों के चरवाहे हैं, बिजनेस बड़े बड़े जो करने वाले।
یہ وہ چرواہے ہیں جو دنیا کے ملک میں جاتے ہیں، جزیروں میں جانے والے تھے اور پوری دنیا میں پھرنے والے لوگ تھے. آمین. اور یہ چرواہے اس وقت داؤد کے بیت لحم کے پاس شارون کی وادی میں اپنی بھیڑوں کی نگہبانی کر رہے تھے. اور لکھا ہے کہ جب وہ گلہبانی کر رہے تھے تو آسمان سے ایک فرشتہ آیا، اور اس ایک فرشتے نے کیا کیا؟ ان کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا. یہ بہت بڑی بات ہے، فرشتے کا چرواہوں کے پاس آ کر کھڑا ہوا. اور لکھا ہے اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا اور وہ نہایت ڈر گئے. وہ کہنے لگے کہ ہم نے تو اپنی زندگی میں بھیڑوں کے علاوہ یا ہمارے پاس جو لالٹین ہوتی ہے اس کے علاوہ ہم نے کبھی بھی ایسی نہ تو روشنی دیکھی ہے، جلالی روشنی، اور نہ کبھی فرشتہ دیکھا ہے. یہ کون ہے جو اس وقت آ کے کھڑا ہو گیا ہے؟ ڈر کے. لیکن فرشتہ نے کیا کہا؟ ڈرو مت، مت ڈرو، میں ڈرانے نہیں بلکہ تمہیں خوش کرنے آیا ہوں. ہاللیلویا. خداوند کا فرشتہ جب ان کے پاس آیا تو لکھا ہے وہ ڈر گئے. اور ان کا ڈر جانا جو ہے یہ نیچرل ہے. ہم سب انسان ہیں، اگر ہم ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے ہمیں ڈر نہیں لگے گا. لیکن ایک سفید پراک پہنے اور اپنے پروں سے اڑتا ہوا ہمارے پاس آئے، ہم ایک دم سے ڈر جائیں گے. دہشت چھا گئی، اور ایسی دہشت زکریا کو، ایسی مریم کو، یوسف کو خواب میں، اور اسی طرح جس کو بھی فرشتے ملے ہیں وہ اس وقت ڈر گئے اور یہ بھی ڈر گئے. لیکن انہوں نے کہا کیا؟ ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی. بڑی خوشی، چھوٹی خوشی نہیں، بڑی خوشی. مسیح کے علاوہ کوئی بھی بڑی خوشی دنیا میں نہیں، نہ آسمان پر نہ زمین پر. مکاشفہ میں پڑھیں تو لکھا وہ خوشی سے گا رہے تھے، بربت نواز بربت بجا رہے تھے مسیح یسوع کے وسیلہ سے. آمین. اور زمین پر جب ہمارا خداوند یسوع مسیح بچے کے روپ میں جب وہ دنیا میں آیا تو لکھا ہے آسمانی میسنجر نیچے آ گیا ان کو بتانے کے لیے. وہ ڈر گئے لیکن اس نے کہا ڈرنا نہیں، میں تمہیں خوشی کی بشارت دینے کے لیے آیا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی. آمین. ساری امت، ساری امت میں سے وہ لوگ جو مسیح پر ایمان لاتے ہیں. اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ جو ہے وہ مسیحیت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ساری امت کو خوشخبری دینے کے لیے آ گیا، کیونکہ ایک سے دوسرا، دوسرے سے تیسرا، اور اس طرح پوری دنیا میں وہ خوشخبری آج بھی منائی جا رہی ہے. آمین. ایک بڑی خوشخبری. آج کے دن، آج کا دن، جیسا کہ آج کا دن ہم منا رہے ہیں اس کو. آمین. آج کا دن مبارک ہے. فرشتے نے بھی کہا آج کے دن، آج کے دن. یہ اچھی بات ہے، ہمیں خدا نے کلام بخشا ہے جس کے وسیلہ سے ہم آج کے دن خوشی کرنے کے لیے آئے ہیں. آج کے دن یہ آپ یاد رکھیں، آج کا دن ہے مسیح کی پیدائش کا دن. ہاں جی، مسیح کی پیدائش کا دن. اور لکھا ہے
کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا، یعنی مسیح خداوند۔ داؤد کا شہر، یہ چھوٹی چھوٹی ایک لائنیں ہیں جن میں اس قدر پورے کا پورا تعارف رکھا گیا ہے۔ داؤد کا شہر، داؤد لہمی کا بیٹا، اس کا مطلب یہ ہے داؤد کا شہر کیوں کہا گیا؟ کیونکہ داؤد کی ساری جینیالوجی وہاں سے ہے۔ داؤد کا باپ وہاں سے، داؤد کا دادا وہاں سے، داؤد کا تخت وہاں سے۔ اس لیے تو عیسی نویسی کا سارا جتنا بھی وہ سرائے تھی اس کو مرکز بنایا گیا کہ عیسی نویسی یہاں ہو، کیونکہ یہ داؤد کا مرکزی شہر ہے اور بہت بڑا شہر ہے، یہاں پر اس کو ہونا چاہیے۔ اور یہودا کے قبیلہ کے آئے، داؤد کے خاندان کے آئے ہیں، اور لکھا کیا ہے؟ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے۔ یہ خبر اس کو دی جا رہی ہے۔ میں خداوند کا شکر کرتی ہوں، اگر اس وقت بھی کوئی موبائل سسٹم ہوتا یا کسی اور طرح سے خبر ان تک پہنچائی جاتی، تو یہ جو ایک سٹرونگ ہمارے لیے خداوند خدا نے ایک اچھی رکھ دی ہے۔ خداوند خدا کی حضوری میں گواہی کلام میں لکھا ہے، آسمان سے فرشتہ آیا، کوئی موبائل سسٹم نہیں تھا، کوئی اس طرح نہیں کہا گیا کہ دور سے اس کو پیغام دیا۔ میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں، خداوند خدا نے ایک اچھی گواہی یہاں رکھی ہے، ہاں تاکہ ہم غیر قوموں کو بتا سکیں ہمارے خداوند خدا نے آسمان سے فرشتوں کو بھیجا، میسنجرز کو بھیجا، پاک فرشتوں کو بھیجا، ایسے فرشتوں کو جو بالکل میسنجرز کے لیے، میسیج کے لیے جن کو اڑین کیا گیا ہے، آمین، جو ہمیشہ میسیج دیتے ہیں آ کر، ایک جبرائیل فرشتہ۔ اور اس کے بعد دیکھتے ہیں وہ خوشخبری بتا رہا ہے کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، ایک نجات دینے والا، ایک ریلیز کرنے والا، غلامی سے رہائی دینے والا، تمہیں شفا دینے والا، تمہارے گناہوں کو معاف کرنے والا اور صلح کرانے والا آ گیا ہے، آمین۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، یہ ایک بہت مسیحت کی ایک ایسی خوبصورت انجیل کا ایک بیان ہے جو کس نے دیا ہے؟ فرشتے نے دیا ہے۔ اس لیے خوش ہو جایا کریں اس ان باتوں کے لیے کہ انجیل نے کیسی کیسی مضبوط گواہیاں اپنے اندر رکھی ہیں، اور اگر یہ شاگرد نہ لکھتے تو دیکھو ہم کیا بتاتے کہ نبیوں کی پوری ہوئی ہے، کس وقت پوری ہوئی ہے ہمیں معلوم نہ ہوتا۔ آج ہم شکر گزار ہیں لوکا طبیب کے کہ اس نے ہمارے لیے یہ ایسا لکھ دیا ہے، چونکہ وہ گریک تھا اور اس نے بڑی باریک بینی سے ٹھوک بجا کر جگہ جگہ سے گواہیوں کو کلیکٹ کر کے ہمارے لیے اس نے روح کے وسیلہ سے تحریر کیا ہے۔ آج ایک ایک لائن سے بہت بڑے بڑے مطلب نکل رہے ہیں، معنی واضح واضح ہم پر ظاہر ہو رہے ہیں۔ اور دیکھیے سنیے آگے کیا ہے، یعنی مسیح خداوند کا مسا کیا ہوا، مسیح یسوع بچانے والا شافی جو خدا کی طرف سے آیا ہے۔ خوش ہو جائیں ہمارے خداوند کے لیے میسنجر فرشتہ، بڑا فرشتہ، اڈین فرشتہ جو اس نے باتیں کی ہے، اور لکھا ہے یعنی مسیح خداوند، اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے، تم ایک بچہ کو کپڑے میں لپٹا اور جرنے میں پڑا ہوا پاؤ گے۔ سرائے میں جگہ نہ تھی اس کے لیے، اور ایک چرنی میں جیسس کو، مسیح یسوع کو لٹا دیا گیا، سفید رنگ کے کپڑے میں، کتان کے کپڑے میں۔ ہبرو میں اس کے معنی یہ دیے جاتے ہیں کتان، کاٹن کا کپڑا، سفید رنگ کا، ریپ کیا گیا، پاکیزگی کا نشان، سفید کپڑا پاکیزگی کا نشان۔ آپ دیکھیں ننس لوگ سفید کپڑا پہنتے ہیں، یہ ایک سائن آف
آپ سمجھ لیں کہ پاکیزگی کا نشان ہے، جس میں داغ نہیں ہے۔ ہمارے مسیح میں کوئی داغ نہیں تھا، نہ پیدائش کے وقت داغ اور نہ جوانی کے وقت داغ، کسی طرح داغ نہیں، وہ پاکیزگی میں تھا۔ آمین۔ اور آگے سنیے، اور چلنے میں پڑا ہوا پاؤ گے، ایسی جگہ جہاں پہ جانوروں کی خوراک جمع ہوتی ہے، وہاں اس بچے کو پاؤ گے۔ گویا ہمارا خداوند ہی ہمارے لیے ایک کلام ہے جو کہ مجسم ہوا، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان میں رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال۔ سرتاپا کلام ہی کلام، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا۔ کلام کہاں پیدا ہو گیا؟ چرنے میں۔ اور کس کس نے کھایا؟ ہم سب نے کھایا۔ تالیوں کے ساتھ وضاحت کیجیے۔ آمین۔ ہم نے اس چرنی میں جو کھانا کھاتے ہیں جانور، ہم نے بھی ایسا ہی کھانا کھایا ہے۔ آمین۔ اور یکایک اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے سلام۔ ایک فرشتہ جبرائیل جو میسیج لے کر آیا، اور اس کے بعد جب میسیج ڈیلیور کر دیا گیا تو لکھا ہے آسمان سے کوائر آ رہی تھی اتنی بلندیوں سے، چاند تک جانے میں نہ جانے کتنا عرصہ لگا ان کا۔ تو یہ تو عالم بالا سے آئے ہیں، خدا کی تخت کے ارد گرد جو ٹیم گاتی ہے فرشتگان کی، وہاں سے لشکر، اور ایک لشکر میں 2000 فرشتگان ہوتے ہیں، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے جب سورو چڑھ رہے تھے تو لکھا ہے ایک آدمی میں لشکر تھا۔ کتنا لشکر تھا؟ 2000 کا لشکر تھا، اور 2000 سور چڑھ رہے تھے، اور لکھا ہے وہ ان میں چلی گئی اور وہ کرارے میں گر کر مر گئے۔ 2000 فرشتگان جو ہیں یہ آسمان سے عالم بالا سے گیت گاتے ہوئے آ رہے تھے، اور وہ گیت کیا تھا؟ عالم بالا پر خداوند کی، اور زمین پر ان آدمیوں کے لیے جن سے وہ راضی ہے صلح۔ میں ذرا آپ لوگوں کی بیٹے کو پلیز آئیں طبلے پر، جلدی سے آ جائے، ہم سب کھڑے ہو جائیں گے۔ شارون کی وادیوں میں لشکر فرشتوں کا آیا، عالم بالا پر ہو تعریف خدا کی، مل کے ہے سب نے یہ گایا۔ آمین۔ یہ تھیم ہے جس سے ایک میں نے لکھا ہے گیت، ہم وہ گائیں گے اور سب گائیں گے۔ میں چاہوں گی آپ آ جائیں، انیتا آپ بھی آ جائیں، اور بھی کوئی جو گانے والے ہیں آپ آگے آ جائیں، اور اس کے بعد صرف 5 منٹ اور ہم کلام کے لیے کریں گے۔ صلح۔ آسمان پر یہ گیت گایا جا رہا تھا، عالم بالا پر فرشتگان یہ گیت گا رہے تھے جو ہم نے گایا ہے۔ وہ گا رہے تھے خداوند تیری تعریف ہو جس نے اپنے بیٹے کو روح القدس کے وسیلہ سے کماری مریم سے پیدا کر کے پاکیزگی کو جنم دیا ہے، اور اس کے وسیلہ سے جب وہ مصلوب ہوگا، شیطان کی
कुचले गा, उसके जबड़े को तोड़ देगा। सुलह उस वक्त होगी जब खुदावंद खुदा देखेगा, जब पूरी दुनिया के लिए मसीह यीशु जो है वो खुद बरबला तमाशा बन जाएगा। खुदावंद यीशु मसीह से मसलूब हुए, उन्होंने शैतान का बरबला तमाशा दिखाया। मेरा यही कहने का मतलब था, उसने हमारे गुनाहों को अपने पर उठा लिया और शैतान शर्मिंदा हो गया। खुदा का बेटा आया है, उसने पूरी दुनिया के गुनाह अपने ऊपर ले लिए हैं और इन गुनाहों के वसीला से मसलूब हो गया है। उसने सजा अपने ऊपर ले ली है। अब मैं क्या करूं? इंसान के गुनाह माफ हो गए। मेरे मसीह ने खुश था आसमान, और आसमान के सितारे फरिश्ते यानी खुश थे। खुदा बाप खुश था, हमारी उसके साथ सुलह हो गई क्योंकि वो नाराज था। हम पर गुनाहों का बोझ है और वो बेटे ने अपने ऊपर लाद दिया। आमीन। खुश हो, मैं फिर कहता हूं खुश हो। कहा गया है खुदावंद खुदा ने हमारे सारे गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया। उसके फजल के वसीला से हम गुनाहों से आजाद हो गए हैं। उसकी मेहरबानी है कि उसके मसलूबियत के वसीला से हमारे गुनाह मुआफ हो गए। सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, मगर हम नजात पाने वालों के लिए खुदा की बड़ी कुदरत है। आमीन। क्या लिखा है? आसमान से फरिश्ते गाते हुए आ रहे थे, आलमे वाला पर तमजीद है, हमद हो रही है। आप अंदाजा करें, हम यहां पर एक दो गाते हैं, बाकी आवाजें नहीं आती। आसमान पर एक शोरगुल हो रहा था। 2000 की क्वायर फरिश्तगान आ रहे थे और वो गाते आ रहे थे, आलमे वाला पर खुदावंद की तारीफ हो, और जमीन पर उन आदमियों के लिए जिनके लिए वो आया, जिनके अंदर ईमान है, जिन्होंने उसे कबूल किया है। मसीह यीशु के वसीला से खुदा बाप के साथ उनकी सुलह है, क्योंकि सुलह कराने वाला शहजादा कौन है? मसीह यीशु जो आज दुनिया में आ गया है। आमीन। हम खुदा का शुक्र करें और आज खुशी मनाएं, क्योंकि जिसने हमारे गुनाह माफ करवाए, जिसने हमारे लिए निजात को हमें फराहम करके दी, निजात बाकी इसकी हम इस लायक हो गए हैं कि आज किताब हयात में हमारा नाम दर्ज है। वो कहता है इसके लिए भी मैंने जान दी थी, इसके लिए भी मैंने जान दी, खुदावंद इसके लिए भी मैंने जान दी। ऐ बाप, मैंने इन सब के लिए जान दी है। ऐ बाप, और शफायत होती जा रही है। वो किबरिया के दाहिनी तरफ बैठा हमारी शफायत करता है। आमीन। आज के दिन उसकी पहली आमद है, याद रखिए। मैं वाइंड अप कर रही हूँ। आज के दिन उसकी पहली आमद है, लेकिन उसकी दूसरी आमद भी होने वाली है। पहली आमद में तो वो एक बच्चे के रूप में आया और फरिश्ते आसमान से आए, लेकिन अब जो वो आने वाला है तो वो बादलों पे आएगा। पिछला नरसिंगा भोंकते ही हमारा खुदावंद आएगा। और लिखा है जो कब्रों में है वो पहले उठेंगे, और हम जो जिंदा होंगे हम बाद में उसका इस्तकबाल करेंगे। बादलों पे उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे। वो अपने ही कान, अपने ही खाल और अपनी ही आंखों से अपने खुदावंद का जलाल देखेंगे और बेटे की आवाज सुनेंगे। जब पहली आमद
पर वो मुनज्जी बनकर हमारे लिए आया, तो क्यों ना आपके दिल शुक्रगुजारी से भरे होने चाहिए। जिस तरह जवानों ने उसे ओबे किया, मजूसियों ने सितारा देख के उसको देखने के लिए 2 साल 2 महीने 2 साल पहले ही वो अपने घरों से निकल आए मशरिक से। गिटारियों ने ऑर्डर को ओबे करके उसको देखा। ऐसे ही हमने देखा ना, वो गए देखने के लिए बाद में। आज जिसने हमें निजात दी है उसके कलाम को ओबे करें, ओबे करें। हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। और खुदा कहते हैं, सौल पर नाराज हुआ, उसको कहा जो मैंने तुझे हुक्म दिया था वो मानता तो कुर्बानी चढ़ाने के लिए अजाज को भी बचा लाया है, और उसके बड़े बड़े बकरों को और बड़े बड़े भेड़ों को और बड़े बड़े बैलों को तूने बचा लिया। क्या कुर्बानी इतनी अजीम है? फर्स्ट ऑफ ऑल ओबे माय कमांडमेंट्स, मेरे जो अहकाम है उनको मानो। मैं तुम्हारी कुर्बानी बाद में देखूंगा। क्या तुम लाए हो, क्या हदिये लाते हो, पहले मेरे कलाम को ओबे करो। चर्च आओ, मैंने तुम्हारे लिए जान दी, मैं तुम्हारे लिए आज आसमान को छोड़कर जमीन पर बच्चा बनकर आ गया। और तुम्हें लाजम है, जिस तरह गडरियों ने, छोटे छोटे ऐसे इंसानों ने ओबे किया है आसमान का हुक्म। मजूसी आए हैं, मुकद्दस मरियम ने ओबे किया, उसने कहा तेरे कॉल के मुताबिक हो। यूसुफ ने जैसा उसने कहा कि तू अपनी मंगेतर मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, जो कुछ हुआ है वो आसमान की तरफ से, खुदा पाक की तरफ से, रूह कुद्स की तरफ से है। और उसने ओबे किया। आज हम खुदा के सामने और कलाम के सामने खड़ जाते हैं, रिफ्यूज करते हैं, दुआ नहीं करते, कलाम नहीं पढ़ते। लेकिन हमें अगर पहली आमद का पता चल गया है कि वो हमें निजात देने आया है, तो दूसरी आमद में वो हमारी अदालत के लिए भी आ रहा है। आमीन। सो हमें क्या करना चाहिए? ओबे करना है हमें, इसलिए कि वो आ रहा है। पहले वो कहा कैसे आया था? बच्चे के रूप में, लेकिन अब वो क्या आएगा? अब वो आएगा खुदामंद खुदा हमारा लश्करों के साथ आएगा, फरिश्तों के साथ आएगा, और वो हमारा इंसाफ करने के लिए, हमें आसमान पर ले जाने के लिए। जो नेक होंगे वो उठा लिए जाएंगे, और जो नहीं उसको ओबे करते, उसका कहना नहीं मानते, अपनी हट धर्मी पर लगे हुए हैं, वो उनको रद्द कर देगा, रद्द कर देगा। कोई मालूम नहीं कल या परसों या चौथ या अगले साल या उससे अगले साल, बहुत कम मुद्दत है। प्रिपेयर योरसेल्फ, ओबे द लॉर्ड ऑफ गॉड ऑर्डर्स। खुदावंद को ओबे करो। इंसान कुछ नहीं, खाक है, खाक, मट्टी से बने हो, मट्टी में जाना है हम सब ने। इसलिए ये मट्टी जो है इसको कोई वैल्यू नहीं है। इस खुशी को हम दुबाला करेंगे क्योंकि हमारे खुदा ने हमें निजात दी है। आमीन। और उस निजात में अगर वो हमारे लिए आसमान से जमीन पर बच्चे के रूप में ना आता तो हमें कहाँ से निजात मिली थी। आज दुनिया में फकत एक कौम है जो जिंदा कौम है, और वो कौन है? कौन है? मसीही। जोर से बोले, कौन जिंदा कौम है? मसीही। आमीन। आप जिंदा कौम है, हमारा मसीह जिंदा है, वो आने वाला है, वो हमें भी इसी तरह जिंदा रखना चाहता है। वो कहता है मैं जा रहा हूं ताकि तुम्हारे लिए घर तैयार करूं, ताकि जहां मैं हूं वहां तुम भी रहो। आमीन। खुश रहो, शाद रहो, और आज अपने खुदा की विलादत के दिन को सेलिब्रेट करें। आमीन। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे।